अस्सलाम वालेकुम। टाटा ग्रुप ऑफ कंपनीज जो कि 30 कंपनीज का एक ग्रुप है, बहुत बड़ा ग्रुप है, जिसकी बुनियाद 1868 में नसरवान जी टाटा ने रखी। ये दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में काम करते हैं। इनके बहुत से यूनिट्स हैं, बहुत से कारोबार हैं, एयरलाइंस हैं, कंप्यूटर बिजनेस है और बहुत सी बिजनेस हैं जिनमें ये डील करते हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक बताया गया है कि इनका जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो तकरीबन 370 अरब यूएस डॉलर्स, 370 यूएस डॉलर्स, बहुत बड़ी अमाउंट है। इसके मुकाबले में जो कंपैरिजन दिया गया है वो पाकिस्तान के हवाले से है कि पाकिस्तान की कुल जीडीपी अकॉर्डिंग टू द रिपोर्ट 2024 की रिपोर्ट के मुताबिक तकरीबन मुबैना तौर पर 341 अरब डॉलर। इतना बड़ा फर्क कि सिर्फ एक कंपनी 370 अरब डॉलर और इधर पूरा मुल्क जिसकी तकरीबन 341 अरब डॉलर। बहुत बड़ा फर्क है। ये जो ग्रुप है ये मुख्तलिफ कंपनियों का ग्रुप है और इसमें जो मुख्तलिफ कंपनीज हैं मैं उनका थोड़ा सा आपको बताता हूँ। एक तो है टाटा कंज्यूमर प्रोडक्ट्स, टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज, टाटा मोटर्स, टाटा पावर, टाटा स्टील जो इनका बहुत बड़ा बिजनेस है, एयर इंडिया, इंडियन होटल कंपनीज और बहुत सी दूसरी कंपनीज हैं जो दुनिया के तकरीबन 150 ममालिक में ऑपरेट कर रही हैं। अंदाज़ा लगाएं, तकरीबन दुनिया के 150 ममालिक, और मुबैना तौर पर यह कहा जाता है कि 10 लाख से ज़्यादा मुलाजमीन इस कंपनी में काम करते हैं। 10 लाख से ज़्यादा। इनका बेटा जमशेद टाटा जो कि बाद में इन कंपनी का मालिक बना, जमशेद जी, तालीम मुकम्मल की और फिर वो कंपनी में अपने वालिद के साथ उन्होंने कारोबार शुरू किया। इतनी ज़्यादा दौलत होने के बावजूद इनके बेटे का एक बयान पढ़ा जो बहुत ही हैरत अंगेज था। इनके बेटे ने कहा, मेरे वालिद के लिए दौलत का हसूल सिर्फ एक सानवी चीज़ थी। वो इस मुल्क के लोगों की सनती और फिक्री हालत को बेहतर बनाने को अव्वलियत देते थे। उन्होंने अपनी ज़िंदगी में वक्तन फ़वक्तन मुख्तलिफ इदारों को शुरू किया और उनका बुनियादी मकसद हिंदुस्तान की इन अहम पहलुओं में तरक्की देना था। कहा जाता है कि जमशेद जी टाटा एक मर्तबा एक होटल में जो कि बम्बई में वाक़या था, जिसको आजकल हम मुंबई कहते हैं, उन्होंने दाखिल होने की कोशिश की, लेकिन उनको उनकी रंगत की बुनियाद पर अंदर दाखिल नहीं होने दिया। इट हैड अ लास्टिंग इफेक्ट ऑन हिज माइंड। उन्होंने फैसला किया कि वो ऐसे होटल बनाएंगे, बड़े बड़े होटल्स, जहाँ पर हिंदुस्तानी शहरियों को भी जाने की इजाज़त होगी। इस बात को मद्देनज़र रखते हुए 1903 में ताज होटल का क़याम आया। ताज होटल मुंबई में कायम किया गया और इसमें उस वक्त दुनिया में मौजूद तमाम सहूलतें मुहैया की गईं, आला तरीन सहूलतें जो भी उस वक्त के मुताबिक थीं। और फिर बाद में बहुत से और होटल्स बनाए गए।
ایک مرتبہ برطانیہ کے دورے پر گئے لنکشائر جو ایک جگہ کا نام ہے، انہوں نے بہت سی ٹیکسٹائل ملوں کو دیکھا، ان کا مطالعہ کیا، مشاہدہ کیا اور اس کے بعد فیصلہ کیا کہ وہ ہندوستان میں ٹیکسٹائل ملیں بنائیں گے، اور 1877 میں 1877 انہوں نے مہارانی ملز کے نام سے پہلی ٹیکسٹائل مل کی بنیاد رکھی۔ یہ تھا جذبہ، یہ تھا ان کا شوق، اور یاد رکھیے گا اس وقت یہ سب سے پہلی ٹیکسٹائل مل تھی۔ 1907 میں انہوں نے ٹاٹا اسٹیل کی بنیاد رکھی۔ ٹاٹا اسٹیل ایک بہت بڑا بزنس ہے جو کہ بلینز میں ہے۔ اس نے 1907 میں اپنی پیداوار شروع کی۔ اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے ارد گرد ایک شہر بسایا۔ اس شہر کا نام جمشید پور رکھا گیا، اور خصوصی ہدایات یہ دی گئیں کہ اس شہر کی سڑکیں صاف ستھری ہونی چاہیے، کھلی ہونی چاہیے، اس شہر میں باغات ہونے چاہیے، بچوں کے لیے پارکس ہونے چاہیے، اسکول قائم کیے گئے۔ یعنی اتنا بڑا پروجیکٹ انہوں نے انڈر ٹیک کیا۔ اس کے بعد اسی خاندان کے ایک سپوت جہانگیر ٹاٹا، انہوں نے فلائنگ کی تربیت ممبئی سے ہی حاصل کی۔ ممبئی جو ہے وہاں پر ایک کلب تھا، فلائنگ کلب، وہاں پر انہوں نے اس کی تربیت لی، اور اس کے بعد پہلی ہوائی ڈاک سروس شروع کی، پوسٹل سروس، ایئر پوسٹل سروس، اور ساتھ ساتھ مسافروں کو لے جانے اور لانے کا بھی انتظام کیا گیا، یعنی ہوائی سفر شروع کر دیا گیا۔ اس طرح انڈیا کی پہلی ایئر لائن ٹاٹا ایئر لائن بن گئی، جو کہ آج ان کی ہی ملکیت ہے۔ ابتدا میں ٹاٹا کے پاس 3 ایئر لائنز، جن کا تعلق ایک کا سنگاپور سے ہے جس کو ایروسٹار کہا جاتا ہے، ان کے ساتھ اشتراک ہے ان کا، اور دوسری ایئر ایشیا جو ان کا ملائیشیا کے ساتھ اس کا اشتراک ہے، اس میں یہ کام کر رہے ہیں۔ پھر کمپیوٹر کا کاروبار 1968 میں انہوں نے کمپیوٹر سے متعلق کام شروع کیا، اور بہت سے سافٹ ویئر وہ ایکسپورٹ کرتے رہے۔ اس کے بعد ٹاٹا کنسلٹنسی ایجنسی قائم کی گئی، جو کہ دنیا میں سروسز پرووائڈ کر رہی ہے۔ تو یہ ان کی مختصر سا تعارف جو میں نے دیا کہ ٹاٹا والوں نے کتنا کام کیا، اور بات اہم یہ ہے کہ محض اس جذبے کے تحت کہ ملک کے لوگوں کے حالات اور ان کی سوچ اور ان کی معاشی زندگی کو بہتر بنایا جائے۔ اندازہ لگائیں کہ 10 لاکھ سے زیادہ امپلائیز ان کے ہیں جو ان کے ساتھ مل کر کام کر رہے ہیں۔ یہ تھوڑا سا تعارف میں نے پیش کیا، اور اس کے پیچھے جو محرکات تھے وہ بھی میں نے آپ کے سامنے پیش کیے۔ شکریہ خواتین و حضرات۔